बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम कुरान से मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। आज 3 अप्रैल है, दिन है जुमे का और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। दोस्तों 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, हुकूमत डाकू कब बनती है, ये हमें इस मुल्क के साबिक सियासतदानों ने बताया। और आज पाकिस्तान में जो हालात हैं, क्या ये हुकूमत डाकुओं की हुकूमत है, क्योंकि अवाम के ऊपर महंगाई के बाद एक पेट्रोल बम जो है वो गिराया गया। पाकिस्तान में 2022 के अगर आप रेट्स उठाकर इंटरनेशनल मार्केट्स के देखें, उस वक्त रेट्स क्या थे और तब इमरान खान ने कौन से स्टेप्स लिए पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ देने के लिए, और आज जब इन लोगों की हुकूमत है जो पाकिस्तान में इस वक्त कब्जा करके बैठे हुए हैं, आज की फिगर्स हमें क्या बताती हैं, आज क्यों रिलीफ नहीं दिया जाता, इसका मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और दोस्तों, इमरान खान को जेल में 1000 दिन हो चुके और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब एक जलसा करने जा रही है और जलसे के मुकाबले में जलसा होगा। बैरिस्टर गौहर ने सुहेल अफरीदी के मुकाबले में एक ऐलान किया। बैरिस्टर गौहर और सुहेल अफरीदी आमने सामने क्यों आए और बैरिस्टर गौहर को क्या खतरा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और वर्कर से और ख़ास तौर पे सुहेल अफरीदी से, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा। और शेर अफजल मरवत की मुलाकात इमरान खान से, ये माजरा क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर शाहिद अफरीदी हुकूमत के दिफा में बोल पड़े, एक वीडियो इनकी इस वक्त सोशल मीडिया पे वायरल है। और फिर दूसरी तरफ रिएक्शन क्या आ रहा है पाकिस्तान की आवाम का ऐसे वीडियोस बनाने वालों के हवाले से, ये भी मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके साथ शेयर करूंगा आज की इस नशिस्त में। और फिर ईरान अमेरिका जंग के हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे, क्योंकि दोस्तों खबर ये आ रही है कि अमेरिका में एक इंतहाई अहम पोजीशन के ऊपर मौजूद एक शख्सियत से इस्तीफ़ा मांग लिया गया है और अमरीकी सेक्रेटरी दिफा ने चीफ ऑफ स्टाफ को ओहदा छोड़ने के अहकामात क्यों दिए और अमेरिका में क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं, ये भी आपको बताएंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम दोस्तों से दरखास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हमारा 1 मिलियन का टारगेट है बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, अल्लाह ताला के हुक्म से और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव करेंगे। दोस्तों, शहबाज शरीफ साहब की एक स्टेटमेंट, वो ये कहते हैं कि खुशहाली का वक्त करीब था, लेकिन बदकिस्मती से खित्ते में जंग ने पूरी सूरत हाल को बदल दिया। मियाँ साहब, ये जो खुशहाली की आप बातें और किस्से सुनाते हैं ना पाकिस्तान की आवाम को, ये खुशहाली आपके ख़ानदान की खुशहाली है, ये खुशहाली आपके बच्चों की और उनके बच्चों की खुशहाली है, जो शायद अब आपके लिए एक ड्रोना ख्वाब बन जाए, क्योंकि आपने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से मिलकर एक प्लान बनाया, लेकिन वो प्लान अब पूरा होता हुआ हमें नज़र नहीं आ रहा। आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर मजीद क्रैकडाउन इसलिए किया जाएगा क्योंकि अब आवाम भी आपके खिलाफ हो चुकी है। आपके अपने वोटर सपोर्टर ने भी आपके खिलाफ नारे लगाना शुरू कर दिए। पाकिस्तान की आवाम को पता चल गया है कि ये ऐसा एक टोला है डाकुओं का जो हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया। ये अपने बच्चों के लिए तो बहुत कुछ करेंगे, लेकिन पाकिस्तान की आवाम और आवाम के बच्चों के लिए कुछ नहीं करेंगे। जब आप ये कहते हैं ना कि बदकिस्मती से जंग खित्ते में फैल गई और अब ये हमारा खुशहाली का ख्वाब जो है वो पूरा नहीं हो सकेगा, इन्होंने ये ऐलान कर दिया है कि सरकार अब हमें मजीद 15 से 20 साल चाहिए, हमारे बाद हमारे बच्चे हमारे प्लान्स को पूरा करेंगे। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकेगा, क्योंकि इससे पहले हमने यही कहानियां सुनी कि इमरान खान को हुकूमत मिल गई थी इसलिए पाकिस्तान तरक्की नहीं कर रहा। इमरान खान को हुकूमत ना मिलती तो एक कंटिन्यूटी जारी रहती, पाकिस्तान तरक्की के रास्ते पर गामजन था। हमें एशियन टाइगर बनने से कोई नहीं रोक सकता था, हम दुनिया में एक सुपर पावर बन सकते थे, लेकिन इमरान खान को हुकूमत दी और सब कुछ जो है वो ख़त्म हो गया। अगर आप इमरान खान की हुकूमत का सिर्फ एक चीज़ इसका जायज़ा ले लें तो आपको पता चल जाएगा कि हमारे ऊपर जिन लोगों को मुसल्लत किया गया इनकी प्रायोरिटीज़ क्या हैं। 2022 के अंदर दोस्तों पाकिस्तान में जो तेल की कीमत है वो क्या बताती है और आज इस वक्त हालात क्या है। और फिर से एक चीज़ को आपने जाकर चेक करना है और वो है इमरान खान के दौर में इंटरनेशनल मार्केट के अंदर रेट क्या था। आपको पता चल जाएगा कि ये जो हुकूमत हमारे ऊपर मुसल्लत की गई इनकी प्रायोरिटीज़ क्या हैं और ये पाकिस्तान की आवाम को किस तरह से लूट रहे हैं। इनका अपना जो कर्जा इनकी अय्याशियों में खर्च हो जाता है, अगर ये पाकिस्तान पर खर्च करते और हमारा कर्जा वापस दे दिया जाता तो ये हमारे हालात कभी ना होते। पाकिस्तान का पूरा कर्जा 78 वर्षों में एक तरफ और शहबाज शरीफ की हुकूमत में जिस तरह से ये दुगना हुआ, ये मुंह बोलता सबूत है कि ये नालायकों की हुकूमत है। ये लोग पाकिस्तान की आवाम के टैक्स पेयर के पैसे से गाड़ियों में बैठते हैं, लेकिन फैसले पाकिस्तान की आवाम से नहीं के हक में नहीं करते। अब रेट 2022 के अंदर क्या था, ये मैंने ना कुछ फिगर्स आप तमाम दोस्तों के लिए निकाली हैं
اور یہ فگرز آپ کو بتائیں گے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر تیل کی قیمت کیا ہے۔ 2022 میں انٹرنیشنل مارکیٹ میں $128 فی بیرل، یہ مارچ کا سر ریٹ ہے 2022 کا، اور یہ $100 کے اوپر جو ہے وہ فلکچویٹ کر رہا تھا، یہ تقریباً اتنا بنتا ہے۔ لیکن آج کا ریٹ جو ہے انٹرنیشنل مارکیٹ کا 2026 اپریل اگر آپ اٹھا کر دیکھیں تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں 92 سے 110 کے اوپر، آپ خود گوگل کر سکتے ہیں۔ تو یہ ریٹ تو جی اتنا ہی تھا جتنا 2022 میں عمران خان کی حکومت میں تھا۔ تو قیمت جو آج ہے یقیناً وہی قیمت آپ کو ماضی میں بھی نظر آنی چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ جا کر اسے بھی گوگل کریں، میں نے آپ تمام دوستوں کے لیے آسانی کے لیے یہ تمام ریٹس نکالے ہیں۔ اس کا سلسلہ سے شروع ہوتا ہے مارچ 2022 میں $149 فی لیٹر یہ تیل کی قیمت ہے، اور پھر اگر 149 سے آپ اوپر جاتے جائیں، جب ان کی حکومت آئی ہے تو ریٹ بڑھتا گیا، 149 کے بعد 180، 209، 233، 30، 27، 33، 35، 37، 24، 14، 82، 70، اور یہ سلسلہ رکا نہیں۔ پھر اس کے بعد جس طرح پر لگ گئے تھے تیل کی قیمتوں کو، اور جو آج اپریل 3، 2026 کا ریٹ ہے وہ $458 ہے۔ تو مجھے یہ ذرا بتا دیں کہ پاکستان کی عوام کو کہ سر ڈاکو کون ہوا، چور کون ہوا، کرپٹ کون ہوا، اور کیا عمران خان کے پاس کوئی ایسی گدڑ سنگھی تھی، کیا تھا اس کے پاس کہ اس نے اپنی عوام کے لیے ریلیف دیا، لیکن وہ ریلیف آپ لوگ نہیں دے سکتے۔ عمران خان کا ویژن کیا ایسا ویژن تھا جو آپ لوگوں کے پاس نہیں ہے؟ عمران خان وہ آنکھ جس کو آپ نے اس میں سے 85% بینائی چھین لی، وہ اپنی ان آنکھوں سے کیا دیکھ رہا تھا جو ان حکمرانوں کو نظر نہیں آتا، اور ان کی نالائکی دیکھیں گے۔ سارے جو جتنے بھی ٹیکنوکریٹس ہمارے اوپر مسلط کیے گئے، یہ اپنی فیلڈ کے بڑے ماہر لوگ سمجھے جاتے ہیں، اور انہوں نے پاکستان کے کیا حالات کر دیے۔ اب یہ دیکھیں جی، یہ جو وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب ہے، ان کا کیا پولیٹیکل کیریئر ہے؟ اوبویسلی ان کی کوئی نہ کوئی قابلیت ہوگی، اور وہ کیا تھا کہ پیسوں کو ادھر سے ادھر بڑا اچھا کرتے ہیں، پاکستان کی معیشت کو بڑا اچھا سنبھالیں گے، اور ان کے بارے میں یہ تھا کہ یہ آئیں گے سب کچھ۔ یہ بابو لوگ آتے ہیں نا بریف کیس اٹھا کر، ان کا مقصد پاکستان کی ترقی نہیں ہوتا، ان کا مقصد کچھ شخصیات کی ترقی ہوتا ہے۔ ان کا مقصد، چونکہ اگر آپ کا اپنا اکاؤنٹنٹ ہوگا نا، پھر آپ کو پتا ہوگا کہ اچھا یار کتنا پیسہ ہم نے کہاں خرچ کرنا ہے، کیسے پبلک پالیسیز پہ خرچ کرنا ہے، کیسے اپنے ٹھیکوں کو ہم نے جو ہے وہ سپورٹ کرنا ہے پاکستان کی عوام کے ٹیکس پیئر کے پیسے سے۔ وہاں پہ پھر آپ سے کوئی پوچھے گا نہیں، اسے پتا ہوگا یار میرا مینڈیٹ پاکستان کی عوام نہیں ہے، میرا مینڈیٹ کچھ افراد ہیں، طاقتور لوگ، اور میں نے ان کو یس سر شام کو رپورٹ دینی ہوتی ہے کہ گلے پہ میں بیٹھا تھا، کتنا پیسہ اکٹھا ہوا، اور اس کا ہم حساب کتاب دے دیں گے، کتنا پیسہ ادھر کرنا ہے، کتنا پیسہ ادھر کرنا ہے۔ حکومت کی پالیسیز، پاکستان کی پارلیمان، پاکستان کی عوام جو ہے وہ بھاڑ میں جائے۔ ہم نے کچھ شخصیات کو جو ہے وہ صرف خوش کرنا ہے، اور محمد اورنگزیب صاحب یہی کر رہے ہیں۔ آپ ذرا ان کی ڈٹائی دیکھیں، اور کتنی بے شرمی کے ساتھ یہ پاکستان کے سیاستدان جو ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ مشکل وقت ہے، آپ کفایت شاری کریں، عوام کو ایک طرح سے متحد رہنے کی ضرورت ہے۔ یار متحد تمہیں رہنے کی ضرورت نہیں ہے، جاؤ جا کر عمران خان سے اتحاد کر لو، وہ تمہارے تمام جو ہیں وہ گناہ معاف کر دے گا۔ وہ گناہ، وہ جرائم جو تم نے پاکستان کی عوام کے خلاف اور پاکستان کی عوام کو اس مقام تک پہنچانے کے لیے کیے ہیں۔ حکومت کا موٹر سائیکل والوں کے لیے 3 ماہ کی سبسڈی کا اعلان، موٹر سائیکل سواروں کو $100 فی لیٹر سبسڈی دی جائے گی، اس کی زیادہ سے زیادہ حد 20 لیٹر ہر مہینے کے لیے، یعنی 20 لیٹر سے زیادہ اگر آپ نے تیل استعمال کیا تو اس کے اوپر آپ کو سبسڈی نہیں ملے گی، اور 3 ماہ کی سبسڈی کا اعلان کیا ہے۔ اگر آپ یہ 400 سمتھنگ جو ریٹ آپ نے 58 لگایا، اس کو میں سے $100 نکال دیں تو یہ $358 بنتا ہے۔ یہ ریٹ اتنا پھر بھی نہیں بن رہا جتنی آپ کو عمران خان نے سبسڈی دے دی تھی۔ تو آج عمران خان کے لیے پاکستان کی عوام کو نکلنا چاہیے کہ نہیں نکلنا چاہیے؟ پاکستان کی عوام کو سوچنا چاہیے کہ نہیں سوچنا چاہیے؟ سر یہ ان کا بس چلے تو یہ ہمارے بچوں کا جس طرح سے مستقبل کھا گئے، یہ خدا نہ خواستہ پاکستان کی عوام کو بھی کھا جائیں گے۔ اور پاکستان میں قانون ان کا، پاکستان میں پارلیمان ان کا، پاکستان میں محافظ ان کے، پاکستان میں گاڑیوں کا پروٹوکول ان کا۔ 48 سے 48 گاڑیوں کے پروٹوکول سے جو سرکار چلتی ہے وہ سرکار چل نہیں سکتی، اسے گرنا ہی ضروری ہے پاکستان کی بقا کے لیے۔ اگر یہ نہ گرے تو یہ ضرور پاکستان کو خدا نہ خاصہ گرا دیں گے۔ جب آپ کہتے ہیں نا جس بے شرمی کے ساتھ GSP+ اسٹیٹس قاسم نے دیکھو جا کے تقریر کر دی اور وہ پاکستان کا دشمن ہے، سر دشمن تو یہ لوگ تھے۔ 2022 میں جو ریٹ ہے، آپ یقین کریں پچھلے 12 گھنٹوں میں جب سے یہ تیل کی قیمتیں اوپر گئی، یہ ہمارا جو پبلک نمبر ہے اس کے اوپر لوگوں کے اتنے میسیجز ہیں، لوگ آنسوں سے رو رہے ہیں۔ آپ کو رائڈر کا خیال نہیں تھا، آپ کو اس شخص کا خیال نہیں ہے جس نے ایک موٹر سائیکل چھوٹی سی رکھی ہوئی ہے اور ایک فون اس کے پاس ہے اور وہ مختلف ایپس کے ذریعے اپنا روزگار کماتا ہے۔ تم نالائکو، تم نے تو کچھ نہیں دیا پاکستان کی عوام کو، پاکستان کی عوام کے بچوں کا مستقبل تم کھا گئے۔
तुम्हारा बस चले तो पाकिस्तान के बच्चों को भी खा जाओ। हर चीज खाना इन लोगों को आती है। पाकिस्तान के एहसासे हो, पाकिस्तान की ताकत हो जो आवाम है, पाकिस्तान का मैंडेट हो, पाकिस्तान का जो निज़ाम इंसाफ है, सब कुछ ये खा जाते हैं। इतने माहिर हैं खाने के। और हमें बताया जाता है कि जनाब आप 1500 रुपए फी एकड़ टाइम जो है, वन टाइम सब्सिडी जो है वो पाकिस्तान में किसानों को दी जाएगी। ये सर बहरूपियों की हुकूमत है, ये तमाम लोग फ्रॉड हैं और पाकिस्तान में इन लोगों को हमारे ऊपर जो है मुसल्लत किया गया। और पाकिस्तान कहाँ स्टैंड करता है? पाकिस्तान इन लोगों की वजह से आज देखें, ये कहते थे ना कि इमरान खान ने पाकिस्तान के देखें जी दोस्तों के साथ ताल्लुकात हैं वो बड़े खराब कर दिए। आपके अपने कबीले से ताल्लुक रखने वाले लोग जिन्होंने विक्ट्री स्पीच पर आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर अपने आने का ऐलान किया, वो आज क्या कह रहे हैं? अब सारा आलम की गुफ्तगू सुने और आप यकीन करें मुझे इनके चेहरों से नफरत हो गई है। जो लोग अपने मुल्क के नहीं बन सकते, अपनी आवाम के नहीं बन सकते, उन्होंने पाकिस्तान का किस तरह से खैर खा होना है। अब सारा साहब क्या कहते हैं जी, इनकी गुफ्तगू सुने। अब सारा आलम के मुताबिक यूएई ने अपने $2 अरब वापस मांग लिए। 17 अप्रैल आखिरी तारीख है, इससे पहले वापस करना होंगे। पाकिस्तान ने यूएई के गोडे गिटे पकड़े कि कर्जा रोल ओवर करो, लेकिन यूएई ने इनकार कर दिया। और कोई इनसे ये पूछे कि इमरान खान के फैसलों पर तो तुम तनकीद करते रहे कि देखें मुस्लिम दुनिया से हमारे ताल्लुकात खराब करवा दिए, हमारा जो ताल्लुक था सऊदी अरब से इसको नुकसान पहुंचाया इमरान खान ने। चलिए आपके ताल्लुकात तो बड़े अच्छे हैं ना, पूछें जाकर यूएई से, जिनके लिए आप एयरपोर्ट पर जाते हैं, उनको वेलकम करते हैं, शिकारगाह तक उनको पहुंचाया जाता है। रहीम यार खान में शिकारगाह आपने बना कर दी, तो ज़रा पूछें कि सर हमसे क्या गलती होगी, हम तो आपकी पूरी खिदमत करते हैं। हाँ, जब आप आते हैं अपने पूरे लश्कर के साथ, आपको पूरा प्रोटोकॉल दिया जाता है, तो सरकार ये $2 अरब हम आपको कहाँ से देंगे? आपकी सर कभी भी फॉरेन पॉलिसी मांगे तांगे की फॉरेन पॉलिसी कशकोल बड़ा होता गया, लेकिन कभी आपने अपने पांव पर खड़े होने की फॉरेन पॉलिसी और कोई ऐसी पॉलिसी जो वो अपनाई नहीं कि हम खुद अपने ऊपर इन्हिसार करें, हम अपनी इंडस्ट्री को खड़ा करें, अपने बच्चों को नौकरियां दें, यहाँ पर इंडस्ट्री लगे, मुल्क तरक्की करे और हम अपनी चीज़ों को दुनिया की मुख्तलिफ मार्केट्स में एक्सपोर्ट करें। लेकिन हमने क्या करना है? हमने सिर्फ सहूलतकारी करनी है। अमेरिका कहेगा जो कहेगा डॉलर्स के लिए हम करेंगे, लेकिन कभी भी पाकिस्तान में सर इस तरह से तरक्की नहीं आएगी। ये जो आपका प्लान है ये डिजास्टर प्लान है। आप 50 साल भी लगे रहेंगे, 500 साल भी लगे रहेंगे, ये सिर्फ कुछ खानदानों की बका का मामला है। इसमें पाकिस्तान की बका मुझे कहीं नजर नहीं आती। अब अगर ये खबर झूठी है तो जाकर अब सारा आलम के खिलाफ जो है वो केस कर दिया जाए और उससे पूछा जाए कि क्यों आप इस किस्म की झूठी खबरें फैला रहे हैं। पाकिस्तान के सर एक अखबार ने और इंटरनेशनली अब ये बात रिपोर्ट भी हो रही है। एक और खबर ले लें, एक तोहफा। अगर आपकी फॉरेन पॉलिसी बहुत अच्छी थी और आप सब कुछ ठीक कर रहे थे तो यूएई ने आपसे पैसा क्यों मांगा? चाइना सीपैक इमरान खान ने बंद किया था ना बकौल आपके, तो आज चाइना आपसे क्यों पैसा वापस मांग रहा है? आप तो अपनी पॉलिसी को ठीक कर रहे थे। और कुछ दिन पहले खबर ये आई कि सदर साहब भी चले गए और फिर डार साहब भी चले गए और जाकर उन्होंने मुलाकातें भी की, लेकिन इन मुलाकातों का नतीजा क्या निकला? सर वो खबर अब आ गई है कि एक तो यूएई को पसंद नहीं आ रहा कि हम सालिसी का किरदार अदा कर रहे हैं। यूएई अमेरिका को कह रहा है कि ईरान के ऊपर हमला करो और हम कह रहे हैं कि हमला नहीं करना। उनको पसंद नहीं है। उन्होंने कहा कि ठीक है जनाब, अब हमारे पैसे आप हमें वापस कर दें, हालात वैसे ही बड़े टाइट हैं, हमारा तेल बिक नहीं रहा और अब हमें पैसे की ज़रूरत है। चाइना को भी सर ये बातें पसंद नहीं आई। दोस्तों चाइना की ना ईरान के अंदर बड़ी इन्वेस्टमेंट है। ये सिर्फ तेल का मामला नहीं है, वहाँ से बहुत सारी चीज़ें जो चाइना हासिल करता है और चाइना की जो मार्केट्स हैं, जो एक्सेस है, वो ईरान के ज़रिए है। कंपनी के $22 करोड़ वाजबात अदा किए जाएं, ये चाइना ने कहा है। चीन का मुतालबा, चीनी हुकूमत के मुताबिक यूनाइटेड एनर्जीज पाकिस्तान के $22 करोड़ के वाजबात तवील अरसे से वाजिबुल अदा हैं। यूएई चीन की यूनाइटेड एनर्जी ग्रुप की झैली कंपनी है और सुई सदर्न कंपनी गैस कंपनी हुकाम के मुताबिक कंपनी के अरबों रुपए के रिफंड्स एफबीआर के पास ज़ेरे इल्तवा हैं, जिनकी अदायगियों के बाद वो यूआईपी को वाजबात अदा कर सकती है। ये बाकायदा तौर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है इस हवाले से सामने आया। लेकिन दोस्तों जब आप इंटरनेशनली जब इस खबर को आप चेक करते हैं कि पाकिस्तान ने ये पैसा क्यों नहीं दिया, तो एक इंटरेस्टिंग चीज़ सामने ये आती है कि चाइना इन अप्रैल 2026 यानी आज से एक रोज़ पहले हैज़ इशूड अ फ्रेश डिमांड फॉर पाकिस्तान टू क्लियर द आउटस्टैंडिंग ड्यूज ऑफ अप्रॉक्सीमेटली $220 मिलियन। और ये यूनाइटेड एनर्जी पाकिस्तान ने ये पैसे जो हैं उनके बनते हैं। Energy sector dues, the China warned that delays in paying the $220 million to UEP could erode international investors' confidence and lead to the shutdown of the operations, directly threatening the Pakistan energy supply. अगर हमने ये पैसे नहीं दिए ना तो हमारा जो एनर्जी सेक्टर है वो मुकम्मल तौर पर कोलैप्स कर जाएगा और इसे बंद कर देंगे। ये धमकी आ गई है और हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा था,
आपकी पॉलिसी ठीक नहीं थी, आपको ईरान के साथ खड़े होना चाहिए था। आपकी चाइना के हवाले से आपकी पॉलिसी ठीक ही नहीं थी। चाइना को नजर आ रहा है कि यार हम ईरान के साथ जंग को खत्म करवाना चाहते हैं और पाकिस्तान जो है वो जंग के हवाले से अपना मौक़िफ़ नहीं दे रहा और वो अमेरिका की गोद में जाकर बैठा हुआ है। तो ठीक है, आप उनकी गोद में जाकर बैठो, हमारे तो हालात वैसे बड़े ख़राब हैं। और ये बात आपने दोस्तों याद रखनी है। अगर आप ये डेट रीपेमेंट टाइमलाइन को देखें, पाकिस्तान फेसेस अ मैसिव एक्सटर्नल डेट रीपेमेंट स्केड्यूल ऑफ 77.5 बिलियन due between April 2023 and June 2026 with a significant portion owed to the Chinese financial institutions। और Chinese financial institutions ने ये सारा पैसा जो है पाकिस्तान से हासिल करना है। सर उनके हालात अब आप खुद भी जाहिर सी बात है, दुनिया में जो तेल की कीमतों का जो इम्पैक्ट क्रिएट हुआ है, ऑब्वियसली इसका असर, आप बेशक एक बहुत बड़ी सुपर पावर भी हो, आपके ऊपर भी यकीनन इसका एक असर पड़ेगा। और वो बाकायदा तौर पे अब पाकिस्तान से ये डिमांड कर रहे हैं कि हमारा पैसा जो है हमें दिया जाए। देखें, इसमें एक चीज़ आपने याद रखनी है कि आपने हुर्मुज़ से सिर्फ तेल नहीं बल्कि स्टील है, एल्यूमिनियम है, हेलियम है, फर्टिलाइजर्स, कंपाउंड्स भी वहाँ से आता है और जिसका चीन इम्पोर्टर है। रूस को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि इनको तेल, उनका तेल महंगा हो रहा है, वो तो फ़ायदे में ना, उनकी जो स्ट्रेटजी है वो काम कर रही है कि ठीक है, जंग लगी हुई है, दुनिया अब हमसे तेल मांगेगी और वैसे भी वो अप्रैल में, मेरा ख्याल है कि 5 या 6 अप्रैल को अपना तेल बंद कर रहे हैं। तो इससे उनकी इकोनॉमी मज़ीद मजबूत हो जाएगी। दुनिया को तेल तो चाहिए ना, यूरोपीय यूनियन को तेल चाहिए, पूरे यूरोप को तेल चाहिए, पाकिस्तान को तेल चाहिए, इसके साथ साथ दुनिया के दीगर जो कंट्रीज़ हैं उनको तेल चाहिए, भारत को तेल चाहिए, तो वो रेट बढ़ा देंगे। और इस जंग से उन्होंने अपने लिए एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर ली है। लेकिन चाइना का इसमें बहुत नुकसान होगा और आपने हुर्मुज़ जो है इसका इन्हिसार, उनकी इकोनॉमी इस पर डिपेंड करती है। और सिर्फ चीन सर पाकिस्तान इनकलाब को बाकायदा तौर पे मना सकता है और चाइनीज़ जो जितने भी जहाज़ हैं उन्हें यकीनन यहाँ से इजाज़त मिल जाएगी। लेकिन इस तनाज़ुर में भी आपने इसको याद रखना है कि पाकिस्तान के फ़ैसले अब हमारे ऊपर असरअंदाज हो रहे हैं, पाकिस्तान की इकॉनमी, और आम बंदा इससे यकीनन, अब पहले भी हम लड़ ही रहे थे लेकिन अब आपको ये लड़ाई जो है वो दोबारा से इसमें शिद्दत आती हुई नजर आएगी। ये भूख की लड़ाई है, ये रोज़गार की लड़ाई है, ये सर्वाइवल की लड़ाई है। और हुक्मरान, सर हुक्मरानों के हालात तो ठीक है ना, शाहिद अफरीदी साहब को मेरा ख्याल है शर्म आनी चाहिए जब वो इस हुकूमत के हक में आकर बयान देना शुरू कर देना कि मुश्किल हालात हैं, आप हमारे साथ करें। तो भाई पार्टी क्यों नहीं ज्वाइन कर लेते? नून लीग को ज्वाइन कर लो, पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर लो, ताकि तुम पर खुलकर तनकीद हो। और ये जो तुमने अपने ऊपर लबादा उड़ा हुआ है ना कि क्रिकेटर, नेशनल एसेट और ये और वो, मेरा ख्याल है कि आपके जो दस्तरखान भी चल रहे हैं, आपके रेस्टोरेंट्स भी चल रहे हैं, आपके प्रोजेक्ट्स भी चल रहे होंगे, आपकी इंडोर्समेंट्स भी आपको आ रही होंगी, आप मुख्तलिफ एनजीओज के लिए काम करते हैं, वहाँ से भी पैसा आ रहा होगा, सब कुछ आप कर रहे हैं। लेकिन गरीब का घर, गरीब का चूल्हा जो है वो अब हमेशा के लिए बंद होता जा रहा है। दोस्तों, हुकूमत ने पिछली बार 55 रुपये पहले से स्टॉक शुदा पेट्रोल पर ऑयल कंपनियों को करोड़ों का मुनाफा पहुंचाया, जिस पर पेट्रोल पंप मालिक नाराज हो गए और हड़ताल की धमकी दे डाली और मुकमुका किया। और इस बार जो कीमतें जुमे को बढ़ी, यानी कल आज, वो अचानक जुमेरात को बढ़ाकर मुनाफा कमाने का मौका पेट्रोल पंप मालिकान को फराहम किया गया कि ठीक है यार, पहले उनको हमने फैसिलिटेट किया, अब तुम्हारी बारी है, जितना तुम पाकिस्तान की आवाम से पैसा जो है वो छीन सकते हो छीनो और तुम्हें कोई नहीं पूछेगा। दोस्तों, ये पाकिस्तान के हालात हैं और अनफॉर्चुनेटली इसमें सारे लोग जो हैं वो मिले हुए हैं। मैं अब आपको ना खान साहब के हवाले से कुछ खबरें दे दूं, क्योंकि खान साहब इस वक्त जेल में हैं और पाकिस्तान की आवाम को अब मेरा ख्याल है कि वक्त आ गया कि आपको बगैर किसी लेबल के, बगैर किसी सियासी जमात के, एज अ पाकिस्तानी आपको इमरान खान की रिहाई के लिए आवाज़ उठानी चाहिए। क्योंकि इमरान खान रिहा होगा ना तो ये सबसे बड़ी दलील आपके पास आज मिल गई आपको। और मैंने आपके सामने ये जो हकाइक रखे कि इमरान खान पाकिस्तान के बारे में सोचता है। इमरान खान अपने लिए नहीं सोचता, अपने बच्चों के लिए नहीं सोचा उसने कभी भी। अगर बच्चों के लिए सोचा होता तो यकीनन कोई उनके लिए पाकिस्तान में जायदाद बनाता, इंग्लैंड में जायदाद बनाई जाती, लेकिन उसने कुछ ऐसा नहीं किया। और इमरान खान की पूरी ज़िंदगी अब हमारे सामने है और वो क्यों ये कहता है कि आज़ादी या मौत, लेकिन मैं तुम्हारे आगे, इन टाकुओं के आगे कभी भी सर नहीं झुकाऊंगा। देखिए सर, आपकी ना 74 बरस की एक रियासत है, 50 साल से आप दुनिया पे राज कर रहे हैं, लोगों के दिलों पे राज कर रहे हैं। आप उसे एक लम्हे के लिए डील की नज़र नहीं कर सकते। आप ये ज़रूर कहेंगे कि ठीक है यार, मौत आनी है मौत आ जाए, मैंने एक अच्छी ज़िंदगी गुजारी, पाकिस्तान की आवाम को मैं कभी भी ये पैगाम देकर नहीं जाऊंगा कि तुम्हारा लीडर, तुम्हारा कायद जो था वो डरपोक था। मैं अब मौत की आंखों में आंखें डालकर इन लोगों से जो मेरे ऊपर मौत का बार बार मुझे जो धमकी देते हैं, मैं इनकी आंखों में भी आंखें डालूंगा और मौत की आंखों में आंखें डालकर ये मेरा पैगाम है कि जो करना है कर लो, लेकिन मैं तुम्हारी इस डील के ऊपर किसी सूरत भी सर नहीं झुकाऊंगा। देखेंगे जो लगड़ बगड़ है ना सियासतदान, ये अब अपने
آپ کو پاکستان تحریک انصاف کی سیاست سے اٹیچ کر رہے ہیں. بہت سارے لگڑ بگڑ تھے اس جماعت کے اندر. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو نیم بیکاز اٹس ناٹ اے رائٹ ورڈ ٹو یوز فار آل دیز پولیٹیشینز. لیکن سر حقیقت یہی ہے, یہ باتیں کوئی اسکرپٹ کا حصہ نہیں ہیں, یہ باتیں دل سے نکل رہی ہیں, اندر سے آواز آ رہی ہے کہ ان سیاستدانوں نے پاکستان کی عوام کے ساتھ کیا کیا. دیکھیں یہ جو پروپیگنڈا اب بیرسٹر گوہر پاکستان تحریک انصاف کے اندر رہتے ہوئے خان صاحب کے خلاف کرتا رہا ہے نا, اس کی ایک اور شکل میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ان کو جب یہ احساس ہوا کہ یار سہیل افریدی ہم سے جیت رہا ہے, سہیل افریدی کی اسٹریٹ موبلائزیشن کی بات ہوئی تو اس نے ہیز اے کراؤڈ پولر, عمران خان نے بھروسہ کیا, عوام نے اس کو ویلکم کیا, ہم بہت پیچھے چلے گئے. پاکستان تحریک انصاف کے جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ کا جو کیمپ تھا نا, اس میں نفرت بھی تھی اور اس میں ایک جیلسی اور حسد بھی آپ کو نظر آئی, اور انہوں نے سہیل افریدی کے خلاف کام شروع کر دیا. اب ہوا یہ کہ ادھر سے 9 اپریل کے جلسے کا اعلان ہوا تو ادھر سے گوہر صاحب جو ہیں اپنا چہرہ لے کر میدان میں آ کے انہوں نے کہا کہ میں چیف جسٹس لاہور سے, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے اپیل کرتا ہوں, درخواست ہے کہ ہمیں این او سی جو ہے وہ جاری کیا جائے. یہ این او سی چیف جسٹس سے جاری کرنا ہوتا ہے. اس سے پہلے بھی لاہور ہائی کورٹ نے متعدد دفعہ آپ کو این او سی جاری کروانے کے لیے حکومت کو کہا, لیکن این او سی جاری نہیں ہوا. یہ صرف اور صرف سہیل افریدی کی مقبولیت کو ٹکر دینے کے لیے انہوں نے کہا کہ یار یہ کہیں آگے نہ نکل جائے, اس سے پہلے یہ آگے نکلے ہم بھی ساتھ میں اپنا جو ہے اعلان کر دیتے ہیں کہ ہم بھی اسلام آباد میں اور لاہور میں جلسہ کرنا چاہتے ہیں, ہمیں بھی اجازت دی جائے. لیکن اس نے یہ نہیں کہا کہ افریدی جو کر رہا ہے بالکل ٹھیک کر رہا ہے. تو دوستو پاکستان تحریک انصاف کو اب سوچنا پڑے گا کہ ان تمام لوگوں کو, سیاست دان جو اپنے آپ کو کہتے ہیں, اصل میں یہ پراکسیز ہیں, اصل میں یہ ایسے گدے ہیں جو تحریک انصاف کو کھانا چاہتے ہیں اور یہ انتظار کر رہے ہیں کہ کب یہ جماعت ختم ہو, کب عمران خان کا پاکستان کی عوام کے ساتھ جو ناتا ہے یہ ٹوٹے اور ہم پھر اس کے اوپر قبضہ کر لیں. یہ قابضین ہیں, حملہ آور پہلے یہ بنے اور پھر یہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں. یہ کوئی شارٹ نوٹس نہیں کہ شارٹ نوٹس کے اوپر پاکستان کی تاریخ کا بہت بڑا جلسہ کریں گے. کون سا جلسہ کریں گے؟ پاکستان کی عوام صرف یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ دھرنا دیا جائے, لانگ مارچ کیا جائے. سر ان جلسوں سے کچھ نہیں ہونا. آپ اپنی سیاسی بقا کے لیے کچھ دیر کے لیے نعرے بازی کریں گے, 3-4 تقریریں کریں گے, نو بڈی از انٹرسٹڈ. پاکستان کی عوام صرف اس چیز میں انٹرسٹ رکھتی ہے کہ فائنل کال دی جائے اور اس حکومت کو گھر بھیجا جائے. مروت صاحب نے ایک اور شوشہ چھوڑ دیا کہ جی ہماری عمران خان سے ملاقات ہونے جا رہی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ میں علی امین گنڈا پور, بیرسٹر گوہر, علی محمد خان اور اسد قیصر اور عاطف خان کی مشاورت سے 9 اپریل گزرنے کے بعد عمران خان سے ملاقات کے لیے ہم جائیں گے اور عمران خان سے ملاقات کریں گے, اور اس کے کے پی کے اور پی ٹی آئی کی سیاست پر دیر تک اثرات ہوں گے. 9 اپریل کے بعد کیوں جی؟ پہلے جائیں نا, اگر آپ کی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت چل رہی ہے تو جائیں, جا کر آپ ان سے کہیں کہ ہماری ملاقات کرائیں گے. کیوں جائیں گے 9 اپریل کے بعد؟ اس لیے جائیں گے چونکہ یہ سہیل افریدی کے جلسے کا اور باقی جو ان کا دھرنا, یہ جو بھی یہ بنے گی شکل اس کی, اس کا آؤٹ کم دیکھنا چاہتے ہیں. اس کے بعد یہ کہیں گے کہ اب ہماری باری ہے اور ہم دیکھیں عمران خان سے ملنے کے لیے جا رہے ہیں. ان لوگوں نے سر کچھ نہیں کرنا. شیر افضل مروت آج پاکستان کی سیاست کو خیر بات کہے, اسے اپنے گھر سے ووٹ نہیں پڑے گا. جس علاقے سے یہ ووٹ لے رہا ہے عمران خان کے نام پر, یہ وہ کھمبے تھے جو آج پاکستان کی عوام میں اپنے آپ کو مقبول کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عمران خان سے زیادہ ہم مقبول ہیں. یہ صرف اس انتظار میں ہے کہ کسی طرح سے قبضہ ہو سکے ایک پارٹی کے اوپر, اور کل کو پاکستان تحریک انصاف کے حصے ہوں اور کوئی حقیقی بنے گا, کوئی اصل بنے گا, کوئی کہے گا سب سے پہلے والی جماعت عمران خان کے نظریاتی ورکرز کی جماعت, اور آپ کو اس قسم کے نام جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑتے ہوئے نظر آئیں گے. اور دوستوں آپ کو امریکہ اسرائیل جنگ کے حوالے سے میں آپ کو اپڈیٹ یہ دے دوں کہ امریکی سیکرٹری دفاع نے پیٹ ہیگسیت نے فوج کے چیف آف سٹاف کو عہدہ چھوڑنے کے احکامات دے دیے ہیں. امریکہ میں بی بی سی کے پارٹنر ادارے سی بی ایس نیوز کو ذرائع نے یہ بتایا کہ سیکرٹری دفاع پیٹ ہیگسیت نے فوج کے چیف آف سٹاف جنرل رینڈی جارج کو عہدہ چھوڑنے کے احکامات جاری کر دیے. جنرل رینڈی جارج کو سن 2027 تک اس عہدے پر رہنا تھا, اور ایک ذریعے نے یہ بھی بتایا کہ پیٹ ہیگسیت چاہتے ہیں کہ جنرل رینڈی جارج کی جگہ ایسا افسر اس عہدے پر لایا جائے جو امریکی فوج کے لیے صدر ٹرمپ اور ان کے ویژن پر عمل درآمد کروائے. اور اب تک سیکرٹری دفاع 1 درجن سے زیادہ سینئر فوجی افسران کو ان کے عہدوں سے ہٹا چکے ہیں. تو خواجہ آصف صاحب ویسے بہت زیادہ پریشان ہوں گے کہ ایک وزیر دفاع امریکہ کا ہے جو کسی بھی جنرل کو گھر بھیج دیتا ہے, اور ایک میں ہوں جسے مختلف میٹنگز میں بلانے کے لیے, بٹھانے کے لیے بھی ترلے کرنے پڑتے ہیں اور اس کو بلایا نہیں جاتا. آپ کو دوستوں یہ بھی خبر دے دیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے شہر کرج میں واقعہ ایک پل پر حملے کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ شیئر کی ہے, اور ویڈیو میں دیکھا گیا کہ آج ہونے والے ایک فضائی حملے کے بعد پل پر شعلے اور دھوئیں کے بادل اٹھ رہے ہیں. اور اس سے پہلے اسرائیلی فوج نے بی بی سی کو یہ بتایا تھا کہ انہیں اس حملے کے بارے میں کوئی علم نہیں تھا.
بظاہر اس حملے کی ذمہ داری لیتے ہوئے وہ نظر آ رہے ہیں ٹرمپ صاحب، اور امریکی صدر نے اپنے پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر لکھا کہ ایران کا سب سے بڑا پل زمین بوس ہو گیا، اب کبھی استعمال کے قابل نہیں رہے گا، اور آگے اور بھی بہت کچھ ہونے والا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ اب ایران مزید تاخیر ہونے سے پہلے کوئی معاہدہ کر لے، ورنہ اس عظیم ملک کے ممکنہ مستقبل میں کچھ بھی باقی نہیں رہے گا۔ انہوں نے جو کرنا ہے آپ کر لیں، پتھر کے زمانے میں آپ نے بھیجنا ہے بھیج لیں، لیکن ایران اب کبھی سرنڈر نہیں کرے گا۔ یہ سب لوگ شہید ہو جائیں گے، پوری قوم شہید ہو جائے گی، لیکن یہ صہیونی قوتوں کے سامنے کبھی سرنڈر نہیں کریں گے۔ اور وقت گزر رہا ہے، یہ جنگ جتنی لمبی ہوگی ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے اتنا ہی مشکل وقت آنے والا ہے۔ اور دوستو یہ مجھے نظر آ رہا ہے پچھلے 5 دن کی جنگ 30 دن سے زیادہ کا وقت گزر چکا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اس جنگ سے نکلنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہاتھ پاؤں وہ ضرور مار رہے ہیں، لیکن انہیں کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، فیس سیونگ نہیں ہے۔ کل 20 منٹ کی تقریر تھی، لیکن میں میرا ہمارا جیسا مریم کرتی ہے، اسی طرح ڈونلڈ ٹرمپ بھی آپ کو اسی قسم کی باتیں جو پچھلے ہم نے 5 دن جو ابتدائی تھے جنگ کے اس میں دیکھے اور سنے، وہی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ باتیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے دوپہر کو دوبارہ ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ کے بعد۔